बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान मजीद और आप देख रहे हैं हमारा डिजिटल मीडिया। नाज़रीन, मुहर्रम अल हराम के अदब की वजह से हमने बहुत सारी चीज़ें जो है उनको रोक के रखा हुआ है, लेकिन आपके साथ कुछ ख़ास खबर थी जो इस वक्त करंट इशू था, उसके ऊपर बात करना ज़रूरी समझा, तो इसीलिए हमने सोचा कि आपको वीडियो के ज़रिए ये तमाम तफसीलात दी जाए। नाज़रीन, इस वीडियो के अंदर आप दो इशूज़ पे हम बात करेंगे। एक तो हमारे बहुत करीबी दोस्त हैं जो मीडिया से रेलिवेंट हैं, जो रॉयल टीवी में काम कर चुके हैं और मुख्तलिफ चैनल्स में उन्होंने अपना सिक्का मनवाया। नाज़रीन, 4 जुलाई तकरीबन 4 साढ़े 4 बजे नाज़रीन माजिद चौधरी साहब को FIA की टीम जो है वो अरेस्ट करके ले गई और घर में ये बताया गया, उनके बच्चों को, उनकी फैमिली को बताया गया कि वो किरपा थाने जो है उनको शिफ्ट किया जा रहा है। लेकिन जब हम कुछ दोस्त मीडिया से रेलिवेंट और जो कुछ उनके करीबी दोस्त थे, भाई थे, वो जब कुराल थाने पहुँचे तो उन्होंने कहा कि आप किरपा थाने चले जाएं। जब किरपा थाने गए तो वहाँ क्या पता चला कि वो वहाँ पे है ही नहीं है। तो तकरीबन 1 घंटा हम वहाँ पे इंतज़ार करते रहे और एक अननोन से नंबर से माजिद चौधरी साहब की कॉल आई कि उनको G13 FIA ले गए हैं, FIA साइबर क्राइम। नाज़रीन, हैरानगी की बात है कि जब किसी को इस तरह उठाया जाता है तो उसके घर वालों को भी नहीं बताया जाता है कि उसको किस वजह से और किस रीज़न से उसको उठाया गया। जब हम मीडिया के दोस्त और कुछ और दोस्त G13 में पहुँचे तो वहाँ पे हमारी मुलाकात माजिद चौधरी साहब जो वहाँ पे उन्होंने बिठाया हुआ था कमरे में और साथ जो IO थे वो भी वहाँ बैठे थे। तो तफसीलात मालूम करने के बाद मालूम हुआ कि जो मौजूदा मैनेजमेंट कमेटी के सेक्रेटरी साहब हैं, उन्होंने एक दरख्वास्त दी थी और वो कल दरख्वास्त जो है उसके ऊपर अमल हुआ और उसके पीछे कुछ ख़ास लोग थे, कुछ पावरफुल लोग थे और कुछ असर व रसूख रखने वाले लोग थे जिनके मामलात जो हैं वो माजिद चौधरी की वजह से वो पेंडिंग में पड़े हुए हैं। नाज़रीन, हम जिक्र करेंगे कुरंग टाउन के अंदर उस स्कूल के प्लॉट का जो 46 नंबर गली में है और 6 कनाल का ये प्लॉट है। नाज़रीन, पिछली मैनेजमेंट के मुताबिक हमें मालूम होता कि चौधरी ज़हीर साहब हैं कि वहाँ पे उनको 2 प्लॉट दिए गए थे उस स्कूल की जगह पे, लेकिन चौधरी ज़हीर साहब इस बात पे भी एग्री थे कि ये स्कूल का प्लॉट है तो आप मुझे जिना गार्डन में प्लॉट दे दें और उनको इस बात पे एतराज़ भी नहीं था। और मौजूदा मैनेजमेंट कमेटी के जब शुरू में आई है तो चौधरी ज़हीर साहब ने यही मौक़िफ़ था कि उनको जिना गार्डन में वो प्लॉट उनकी वैल्यू के हिसाब से दे दिए जाएंगे। लेकिन नाज़रीन, ताज्जुब की बात है कि कुछ अर्सा पहले मालूम हुआ कि वो जो 6 कनाल है उसके ऊपर मुख्तलिफ और भी प्लॉट लगा के दीजिए। लेकिन अगर पिछली मैनेजमेंट के सदर साहब से और उनके बाकी लोगों से पूछा जाता तो उन्होंने कहा कि हमारे दौर में ये काम नहीं हुआ। तो नाज़रीन, ये काम हुआ तो किस तरह हुआ? ये मौजूदा मैनेजमेंट कमेटी ने बैक डेटेड में ये प्लॉट जो इशू किए और जो मौजूदा मैनेजमेंट कमेटी है इन्होंने ही इनको यहाँ पे पोजीशन दी। नाज़रीन, कसूर माजिद साहब का क्या है? क्योंकि वो मेम्बरान जो है उनकी आवाज़ बनते हैं, वो मुख्तलिफ़ इदारों में जाके मेम्बरान का जो केस है वो लेके जाते हैं, वो फ़ाइट करते हैं और उनकी कोशिश है कि ये जो 15 से 20 करोड़ का एसेट है जो एक स्कूल के लिए एक अलहदा कर दिया गया था, ये एमेनिटीज़ का प्लॉट है जो कर्नल नज़रुल इस्लाम साहब ने अपनी मैनेजमेंट के दौर में इसको मखसूस किया था स्कूल के लिए और ये आज ही भी उसको आप पुराने नक्शे में देख सकते हैं। माजिद चौधरी साहब का ये कसूर है कि उन्होंने लोगों की आवाज़ बन के इस प्लॉट को बचाने की कोशिश की और वहाँ पे जो IO थे और जो बाकी स्टाफ था उन्होंने माजिद साहब को बहुत क्लियर बताया कि यही लोग थे जो पीछे इस केस के हैं, ये आपके ऊपर FIR करवाना चाहते थे, लेकिन आपका कोई। नाज़रीन, खुशकिस्मती की बात यह थी कि जब IO साहब ने वो तमाम एप्लीकेशन को पढ़ा और जो माजिद साहब के पास एविडेंस थे उनको देखा तो तफ्तीशी साहब ने उनसे माजरत की कि हमें मिसगाइड किया गया था, हमें गलत इन्फॉर्मेशन दी गई थी और साथ ही माजिद साहब को उन्होंने रिलीज़ कर दिया। तो माजिद साहब तकरीबन 1.5-2 घंटे के बाद अपने घर बाइज़्ज़त पहुँच गए। मैं नाज़रीन आपको बताना चाहूँगा कि माजिद साहब के ऊपर जो मौजूदा मैनेजमेंट कमेटी के सेक्रेटरी साहब हैं, इन्होंने एक डेफेमेशन का केस किया था। डेफेमेशन का मतलब कि हत्या के इज़्ज़त का। तो इन्होंने पिछले हफ्ते जो है एक चालाकी के ज़रिए ये केस वापस लिया और माजिद साहब के लिए एक नया शिकंजा बुनना शुरू कर दिया और मालूम वहाँ पे जाके हुआ कि जी FIA ने इनको मुख्तलिफ नोटिस दिए और माजिद साहब वहाँ हाज़िर नहीं हुए, इसलिए माजिद साहब को घर से उन्होंने उठा लिया। ये बड़ी ताज्जुब की बात है कि जो महीनों में काम होना था वो चंद घंटों में हुआ। क्यों? कि माजिद साहब का ये कसूर है कि माजिद साहब ने मेम्बरान की आवाज़ बनकर उस प्लॉट को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। वो एमेनिटीज़ का प्लॉट है, वो स्कूल का प्लॉट है, वो उन बच्चों का प्लॉट है जो वहाँ पे स्कूल की बिल्डिंग तामीर होगी और वहाँ पे वो अब तालीम हासिल करेंगे। ये माजिद साहब का कसूर है। नाज़रीन, मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट भी है और आपसे मेरा एक गिला भी है
ریکویسٹ یہ ہے کہ آپ کم از کم اپنے حق کے لیے کھڑے ہوں، اور گلہ بھی یہی ہے کہ کم از کم وہ شخص جو آپ کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے اس کے ساتھ تو کھڑے ہو جائیں۔ ناظرین، اس کے ساتھ ایک دوسری خبر ہے جو میں چاہتا تھا آپ کے ساتھ شیئر کی جائے کہ 1 جولائی کو محسن اختر کیانی صاحب کے جو کورٹ تھی وہاں پہ جو موجودہ مینجمنٹ کمیٹی کے سیکرٹری صاحب ہیں، وہاں پہ انہوں نے ایک موقف دیا کہ ہمارے پاس فیز 2 میں 1300 کنال جگہ ہے۔ ناظرین، آپ پچھلا ریکارڈ دیکھ لیں، کرنل صاحب کے دور میں یہ تقریباً 1800 سے زیادہ جو جگہ خریدی گئی تھی، 1800 کنال سے زیادہ جو جگہ خریدی گئی تو اس کا ریکارڈ موجود ہے۔ اور جو میجر صاحب کے دور میں وہاں پہ کچھ ایفیلیشن کے ایگریمنٹ کر کے زمین خریدی گئی، کچھ فائلز دے کے جگہ خریدی گئی، اور کچھ کیش کے بیس کے اوپر وہاں جگہ خریدی گئی۔ یہ تقریباً 2400 سے لے کے 2500 کنال کی جگہ ہے۔ تو موجودہ مینجمنٹ کمیٹی کے جو سیکرٹری صاحب ہیں آخر کس پوزیشن میں یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس فیز 2 میں 1300 کنال جگہ ہے؟ ناظرین، ہماری معلومات کے حساب سے موجودہ مینجمنٹ کمیٹی، FECH کی کمیٹی اور نیشنل اسمبلی کی کمیٹی جو ہے اس ٹائم ایک نئے فراڈ میں پائی جا رہی ہے۔ ایک نئی جو ہے وہ ایک فراڈ کا ایک نیا کٹا کھولا جا رہا ہے، جس کے اندر یہ نیشنل اسمبلی کو وہاں پہ 500 کنال جگہ دی جا رہی ہے، اور یہ وہی جگہ ہے جو FECH کی ممبران کی جگہ ہے، جو عرصہ دراز سے اس انتظار میں تھے کہ یہ جو ہے جگہ ڈیولپ ہوگی اور یہاں پہ FECH یعنی فیڈرل امپلائیز کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی کے جو لوگ ہیں ان کو پلاٹ ملیں گے۔ ناظرین، یہ ایک نیا دھندا، ایک نیا کاروبار، اور خاص طور پہ اس 50 کروڑ کو ہضم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے ایک طرف، اور دوسری طرف جو ہے وہ 500 کنال جو جگہ ہے جو فیڈرل امپلائیز کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی کے جو ممبرز ہیں ان کی جگہ ہے، ان دونوں کو ایک ہی تیر سے یا ایک ہی بال سے دونوں کو چھکا لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ 50 کروڑ بھی اندر، 500 کنال بھی جو ہے وہ بھی غائب، اور یہ 500 کنال جو ہے وہ نیشنل اسمبلی کے ممبران کو دی جائے گی، اور وہ ڈیولپ کر کے نیشنل اسمبلی کے جو ممبران ہیں، جو متاثرین ہیں، جن سے 50 کروڑ کا انہوں نے اپنے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کرا، یہ 50 کروڑ کا وہ دھندا ہے کہ ایک طرف تو 50 کروڑ کو غبن کرنے کا یہ پروگرام ہے، اور اس میں کھلم کھلا یہ بات کروں گا کہ اس میں اداروں کی پوری انوالومنٹ ہے۔ اس میں جو کوآپریٹو ادارہ ہے اس کے پاس تمام معلومات ہے، یہ ان کی چھتر چھایا کے نیچے یہ سارا کام ہو رہا ہے۔ ناظرین، میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اپنے اس 500 کنال کے پروجیکٹ کو بھی بچائیں، اور جو نیشنل اسمبلی کے 50 کروڑ ہیں موجودہ مینجمنٹ کمیٹی کو فورس کریں کہ یہ مینجمنٹ کمیٹی جو ہے یہ 50 کروڑ ان کو واپس کرے، کیونکہ ڈی جی کوآپریٹو کا ایک ڈیسیژن تھا کہ یہ 50 کروڑ کو ہولڈ کیا جائے، یہ 50 کروڑ خرچ نہ کیا جائے، لیکن جو موجودہ مینجمنٹ کمیٹی کے جو سیکرٹری صاحب ہیں انہوں نے جو پچھلی ایک ہیئرنگ تھی اس کے اندر انہوں نے بتایا کہ ہمارے پاس صرف 10 کروڑ رہ گئے ہیں۔ ناظرین، اب سوچنے کی بات ہے کہ یہ 50 کروڑ کہاں گیا، اور دوسرا یہ جو 50 کنال کا جو دھندا کیا جا رہا ہے اس میں ایفیلیشن کون کر رہا ہے، اس کا ڈیولپر کون ہے، اس کا فائدے لینے والا شخص کون ہے، اور سب سے بڑا جو نقصان ہے وہ فیڈرل امپلائیز کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی کے جو ممبرز ہیں ان کا ہے۔ ناظرین، یہ بہت 2 اہم ایشو تھے جس پہ میں نے سوچا کہ آپ کے ساتھ ڈسکس کیا جائے۔ انشاءاللہ 10 محرم کے بعد ہم اپنے پروگرام کو ریگولر چلائیں گے، اور ایک پولیٹیکل کارنر کے نام پہ ایک پروگرام ہم لانچ کر رہے ہیں جس میں مختلف سیاسی لوگوں کو ہم اپنے اسٹوڈیو میں بلائیں گے، اور ان سے آپ کی من پسند جو سوال ہیں، جو آپ چاہتے ہیں کہ جو سیاست کے اوپر جو بات چیت ہو اس کے اوپر آپ کو جواب ملے۔ اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ عرفان مجید کو اجازت دیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پہ کرم کرے، ہمیں بھی اپنے دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔